तमाम देखने वालों को बहुत बहुत सलाम, मोस्ट वेलकम, जी आया नू और खुश आमदीद। आप देख रहे हैं वाई मसीही और मैं हूं शकील अंजुम सावन। नाकामियों और मुश्किल हालात के बावजूद असिस्टेंट कमिश्नर बनने वाली फहरे मसीही कौम मारिया शमाउन की खसूसी गुफ्तगू, डॉक्टर नईम नासर का मसीही सहाफती, समाजी, सियासी और मजहबी क़यादत को अनोखा चैलेंज, और क्रिस्टोफर क्रिस्टी का मसीही बेसहारा बच्चों के लिए होप सेंटर का ख्वाब हकीकत की तरफ गामजन। ये सब कुछ शामिल है हमारी आज की वीडियो में। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इस वीडियो के साथ एक लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन मौजूद है, उसको दबा दें और उसके साथ घंटी का निशान है उसे दबा दें ताकि हमारी आइंदा की वीडियोस आपको मिलती रहें। फहरे मसीही कौम मारिया शमाउन असिस्टेंट कमिश्नर बनी हैं। उन्होंने एमए बायोकेमिस्ट्री में टॉप किया। नवंबर 2021 में पब्लिक सर्विस कमीशन के इम्तिहानात में अव्वल पोजीशन हासिल करके बलूचिस्तान की अकलीतों की पहली खातून असिस्टेंट कमिश्नर बन गई हैं। इन दिनों वो सोशल मीडिया पर मसीही कौम के लिए एक इज्जत का, एक फख्र का बायस बनी हुई हैं, और सोशल मीडिया क्या और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया क्या हर जानिब वो वायरल हैं। उनके वालिद साहब जो हैं वो क्वेटा डेवलपमेंट अथॉरिटी में एक ड्राइवर की जॉब करते हैं, और इनके 8 बहन भाई हैं और सभी इस टाइम गवर्नमेंट जॉब पे हैं और 16वें स्केल से ऊपर हैं। नवाई मसीही ने मारिया शमाउन से खसूसी गुफ्तगू की है, तो आए मारिया शमाउन के बारे में जानते हैं। जी असिस्टेंट कमिश्नर मारिया, अपना तारुफ कराएंगी आप? मैं बलूचिस्तान की फर्स्ट क्रिश्चियन फीमेल असिस्टेंट कमिश्नर आपको ये बताते हुए बड़ी खुशी महसूस कर रही हूँ कि एक लंबे अरसे की मेहनत के बाद मैं इस काबिल हुई कि आज उस जगह पर पहुंच सकूं जिसके लिए मैंने 6 साल पहले एक ख्वाब देखा था कि मैं असिस्टेंट कमिश्नर बनूंगी। खैर उन 6 सालों में मैंने हालात से जंग की, अपने आप से लड़ती रही, क्योंकि मैंने 6 सालों में बहुत दफ़ा उस फेलियर को देखा और बार बार गिरती रही और बार बार हिम्मत करके उठती थी और अगली बार के लिए कोशिश करती थी। ना तो मेरे पास इतने रिसोर्सेज थे और ना मैं किसी अच्छे इंस्टीट्यूशन से पढ़ी थी, और बलूचिस्तान में रहते हुए, कोयटा जैसे शहर में रहते हुए, ना मेरे पास अच्छे टीचर्स थे, ना मैं किसी इंग्लिश मीडियम स्कूल से पढ़ी थी, बल्कि उर्दू मीडियम स्कूल और फिर थ्रू आउट मेरी एजुकेशन उर्दू मीडियम ही रही थी। तो इन हालात में रहते हुए कोई इतने अच्छे रिसोर्सेज भी नहीं थे और ना मैं बहुत इंटेलिजेंट स्टूडेंट थी। जैसा आपने अभी खुद कहा कि आप इतनी अच्छी स्टूडेंट नहीं थी, फिर भी आपने कामयाबी हासिल की अपनी मेहनत के बलबूते पे। जो न्यू स्टूडेंट्स हैं, खासतौर पे जो मिनॉरिटी से ताल्लुक रखते हैं, उनके लिए आप क्या मैसेज देंगी? तो उन स्टूडेंट्स के लिए मैं उनकी हौसला अफजाई करना चाहती हूँ, उन्हें राह बताना चाहती हूँ कि अगर कोई ये समझता है कि मैं तो नहीं कर सकता, मैं तो इतना काबिल नहीं हूँ, तो अगर मैं कर सकी हूँ तो आप भी कर सकते हैं। हाँ, अगर ज्यादा से ज्यादा यह है कि नाकामी ही देख लेंगे, पहली बार में नहीं कर सकते, दूसरी बार में नहीं कर सकते, तीसरी में नहीं कर सकते, चौथी में तो कर लेंगे, पांचवी में तो कर लेंगे, लेकिन अगर आपने किसी चीज को अपनी जिंदगी का गोल बनाया है तो लगातार उसके पीछे चलते रहें। आपने 6 साल नाकामियों और मुश्किल हालात को देखा, उसके बावजूद आपने कामयाबी हासिल कर ली। अपना ये जो तजर्बा है, ये जो एक्सपीरियंस हुआ आपका, इसे हमारे व्यूवर्स के साथ शेयर करना चाहेंगी? बहुत दफ़ा मैं अपनी जॉब के फौरन बहुत बाद लाइब्रेरी चली जाती थी और मैंने भूख प्यास को एक साइड पे रखा हुआ था, अपनी सेहत को एक साइड पे रखा हुआ था, और मेरी आंखों के सामने मेरा एक गोल था कि मैंने ये करना है। जब मैं 6 साल इसके लिए मेहनत करती रही हूँ तो अब मैं इसे करके ही दम लूंगी। अब मैं अगर छोड़ दूंगी तो ये मेरी हार होगी और ये मुझे जिंदगी में बहुत दूर तक जो है वो असरअंदाज करेगी। तो जब मैंने सोचा कि मैंने करके रहना है, तो आज मैं आपके सामने एक
ماریہ شماؤن سے ایک اسسٹنٹ کمشنر ماریہ بن گئی ہوں، اور وہ صرف اسی لیے ہوا کیونکہ میں نے محنت کو نہیں چھوڑا۔ آج آپ کامیاب ہو گئی ہیں، کیسا لگتا ہے آپ کو؟ آج خوشی کا مقام میرے لیے یہ ہے جب بہت سے لوگ مجھے میرے والدین کو کہتے ہیں کہ آپ اسسٹنٹ کمشنر ماریہ کے والد ہیں، آپ اسسٹنٹ کمشنر ماریہ کی والدہ ہیں، آپ اس کی فیملی سے ہیں، تو میں اپنی فیملی کو، اپنے پیرنٹس کو ایک پہچان دے سکی ہوں۔ میری ایک فرینڈ نے میرے والد سے کہا کہ پہلے یہ آپ کے نام سے پہچانی جاتی تھی، اب آپ اس کے نام سے پہچانے جاتے، تو میرے لیے یہ بہت آنر کی اور فخر کی بات تھی، اور میں اپنی قوم کے لیے فخر کا باعث بنی ہوں۔ جہاں پر لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم ایجوکیشن میں پیچھے ہیں، تو یہ میرے لیے اچھا ہے کہ میں ایک رول ماڈل بنی بہتوں کے لیے، تاکہ وہ مجھے دیکھ کر جو ہے وہ بھی آگے بڑھ سکیں۔ اور یہ آپ کبھی بھی کسی چیز کو بہانہ نہ بنائیں کہ میں ایسے شہر میں رہتا ہوں، میں ایسے گھر میں رہتا ہوں، میرے پاس ریسورسز نہیں ہیں۔ ہاں، یہ ایک وجہ ہو سکتی ہے، لیکن اگر آپ نے کچھ کرنے کا ٹھان لیا ہے تو پھر خدا آپ کی مدد کرے گا، پھر دنیا کی ہر چیز آپ کی ہیلپ کر سکتی ہے اگر آپ نے یہ ٹھانا ہوا ہے۔ اگر آپ پیچھے نہیں ہٹتے تو آپ پھر ضرور اسے کر کے رہتے ہیں۔ تو میں بہت سے اسٹوڈنٹ سے کہنا چاہتی ہوں کہ جو بھی آپ کے گولز ہیں، ہمت نہ ہاریں۔ میں نے یہ سوچ لیا تھا کہ اب جب تک کروں گی نہیں، میں اس کا پیچھا نہیں چھوڑوں گی، مجھے اس جگہ پر پہنچنا ہے، اور اس کے لیے میں نے بہت دعائیں بھی کی، صرف اپنی محنت سے نہیں۔ یہ خدا کا فضل ہے مجھ پہ۔ یہ میں کہنا چاہتی ہوں کہ یہ خداوند کا کلام ہے جو مجھے اٹھاتا رہے۔ جب میں فیل ہوتی تھی تو صرف ایک وہ خداوند کا کلام ہوتا تھا جو مجھے وہاں پر کھڑا رہنے کے لیے کھڑا رکھنے کا حوصلہ دیتا تھا۔ نہ میری فیملی، نہ فرینڈز، کوئی کام نہیں آتا تھا، کیونکہ مجھ پہ شاید ان کی باتوں کا اثر نہیں ہوتا تھا، لیکن کلام کی قدرت مجھ پہ اثر کرتی تھی، اور اس کی سچائیوں پہ میں کھڑی رہتی تھی کہ خداوند اجر دینے والا ہے، اور وہ ضرور ایک دن میری محنت کو پھل لگائے گا۔ تو آپ بھی محنت کیجئے، اگر میں کر سکتی ہوں، ایک عام سی لڑکی ہوتے ہوئے عام ہی لوگ کرتے ہیں اور وہ خاص بن جاتے ہیں۔ جی بہت شکریہ، آپ کے روشن مستقبل کے لیے ہم دعا گو ہیں، خدا آپ کے ساتھ ہو، اور مستقبل میں ہم ماریہ شماؤن کو وہ جو اسسٹنٹ کمشنر کا ایک پروٹوکول ہوتا ہے اور ایک آفس کی ایک جو آنریبل جاب ہوتی ہے اس پہ براجمان دیکھنا چاہتے ہیں۔ بڑھتے ہیں ہم اس سے آگے، آئیں اپنا اپنا گھر بیچتے ہیں، اپنا اکاؤنٹ بیلنس خالی کر کے مسیح قوم کے بچوں کی تعلیم کے لیے مدد کرتے ہیں۔ یہ تجویز ہے ان تمام صحافتی، سیاسی، مذہبی، سماجی قیادتوں کو جو تنقید کرتے ہیں اور مسیحی محبت پر شک کرتے ہیں۔ یہ کہنا ہے ڈاکٹر نعیم ناصر، فاؤنڈر اینڈ چیئرمین گڈ سمیرٹن چرچ آف پاکستان کا، اور بلا شبہ ان کی شخصیت کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے۔ 600 سے زیادہ مسیحی لڑکے اور لڑکیاں کمپیوٹر کی جدید تعلیم حاصل کر چکی ہیں ان کی کاوشوں سے۔ اسی طرح ان کی زیر سایہ 300 مسیحی طالب علم جو ہیں وہ اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں۔ اسی طرح 200 سے زائد مسیحی طالب علموں کو انہوں نے CSS کی تیاری کروائی ہے، اور بہت سے بچوں کو بیرون ملک پڑھنے کے لیے بھیجا۔ تحصیل پسرور سیالکوٹ میں ایک کرسچن بستی ہے، وہاں پہ انہوں نے انڈر گراؤنڈ جو سیوریج کا سسٹم ہے وہ بنوا کے دیا ہے، ٹف ٹائل لگوائی ہے۔ اور کرونا وبا کی اگر ہم بات کریں تو پاکستان بھر میں اور آزاد کشمیر میں حالات سے 2-4 مسیحیوں کی انہوں نے سپورٹ کی ان دنوں میں، آزاد کشمیر میں بھی جہاں بمشکل ہی کسی کی نگاہ جاتی ہے، تو وہ اپنا کام کر رہے ہیں، ان کے اپنے رجحانات ہیں، ان کا اپنا ویژن ہے، اور اسپیشلی وہ ایجوکیشن کے لیے، ریلیجیس ایجوکیشن کے لیے بھرپور سپورٹ کرتے ہیں۔ اور ہر انسان کا اپنا ہی ایک فیلڈ ہے، اپنا ہی ایک رجحان ہے، اپنا ہی ایک ویژن ہے، اور اگر کسی انسان نے ہمارے ویژن کے مطابق کام نہیں کیا، یا کوئی ایسا پہلو ہے کمیونٹی کا جس پہ کام کی ضرورت ہے لیکن کوئی فرد کسی دوسرے پہلو پہ کام کر رہا ہے، تو اس پہ تنقید کا حق ہمیں بالکل نہیں ملتا۔ اور اگر ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی ایسا پہلو ہے جس پہ کام نہیں ہو رہا، تو پھر ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنی استطاعت کے مطابق اس پہ کام کریں، اور اگر ایسا نہیں کر سکتے تو کام کرنے والوں پہ تنقید بھی نہ کی جائے، اس سے ان کی حوصلہ شکنی ہوتی ہے۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ اور یہ اپیل بھی کرتا ہوں ان تمام دوستوں سے جو بے جا تنقید کرتے ہیں کہ آئیں اپنے اپنے حصے کا دیا جلائیں۔
क्रिस्टोफर क्रिस्टी एक नौजवान मसीही रहनुमा भी हैं और रिहाई के नाम से उनका चैनल भी आप देखते हैं और बड़ी मोटिवेशनल उनकी स्पीच भी होती हैं। पूरे पाकिस्तान में वो अपने विजन के मुताबिक काम कर रहे हैं और इनका एक ख्वाब था कि जो मसीही बेसहारा बच्चे हैं उनकी एजुकेशन के लिए, उनकी हिफाजत व निगहदाश्त के लिए एक होप सेंटर बनाया जाए। और अब उन्हें सरगोदा सिटी में एक 2 कनाल का प्लाट जो है वो अतिया कर दिया गया है, जहां पर वो इस होप सेंटर के ख्वाब को शर्मिंदा तामीर करने वाले हैं। और यहाँ पे होप सेंटर बनने वाला है जहाँ पे उन बेसहारा मसीही बच्चों को और उनकी तालीम के लिए, उनकी हिफाजत निगहदाश्त के लिए काम किया जाएगा। क्रिस्टोफर क्रिस्टी अपनी मोटिवेशनल वीडियोस के ज़रिए और मुख्तलिफ इलाकों में अवेयरनेस के लिए अपने प्रोग्राम्स करके और उन्होंने बुक्स भी लिखी हैं। गुज़श्ता दिनों में उन्होंने इमरान खान साहब से कुछ सवालात भी किए मिनॉरिटीज़ के हवाले से। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से अपनी बुक उन्होंने पब्लिश करवाई। तो उनके इस ख्वाब के लिए हम दुआगो हैं कि उनका ये ख्वाब जो है वो जल्द अपने तकमील की मनाज़िल तय करे। हमारी दुआएं, हमारी मसीही टीम की दुआएं उनके साथ हैं। यहाँ तक थी हमारी आज की वीडियो। एक दफ़ा फिर आपसे ये अपील करूंगा कि हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आइंदा की वीडियोस आपको मिलती रहे। और अगर आप सब्सक्राइब कर चुके हैं तो अपने दोस्तों, अपने अजीज़ों को हमारे चैनल का लिंक सेंड करें, उन्हें भी बताएं, उन्हें भी अवेयरनेस दें ताकि हमारा ये चैनल ग्रो करे और कम्युनिटी की बेखसूस जो मुस्बत अपडेट्स हैं वो आप तक पहुँचती रहें। फिर मिलूंगा किसी दूसरी वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज।